अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहांज़ेब पाकिस्तानी। पाकिस्तान की तारीख का, सियासी तारीख का सबसे बदतरीन दिन मैं समझता हूं कि जब एक साबिक वज़ीर आज़म को अपने ज़ख्म खुद दिखाने पड़े मीडिया पे, सोशल मीडिया के ऊपर, क्योंकि मीडिया पे पाबंदी है, उसको ऑन एयर नहीं करते। और ख़ुद जाकर बैठकर कहते रहते थे पिछले कई दिनों से कि इमरान खान ढोंग कर रहा है। क्या जवाद अहमद, क्या राना सनाउल्लाह और क्या इनकी ख़वातीन तक दूर बैठकर, जो इनका पता भी लेने नहीं गई, इयादत करने भी नहीं गए, वो चैनल्स पर, मुख्तलिफ चैनल्स पर जो अभी वन साइडेड खुद ही खेल रहे हैं, ये वहाँ बैठ के कहते थे कि वो ढोंग कर रहा है, उसको कोई गोलियां नहीं लगी, उसको कोई ज़ख्म नहीं है, मजाक कर रहा है। और आज मैं तो समझता हूँ इमरान खान साहब ने गलत किया। किसको यकीन दिलाने चले हैं खान साहब आप? उनको, उन छोटे से तबके को कि जो आज तक भी कहते थे कि बेनज़ीर जो है उसको शहीद किसने किया, वो खुद इल्ज़ाम किसी और पे लगाते थे। और किसको यकीन दिलाना चाहते हैं कि जब पूरी कौम सवाल कर रही थी कि मियाँ साहब का आपके बकौल ओपन हार्ट सर्जरी हुई है, जिसके बाद कि कई हफ्ते तक इंसान चल फिर नहीं सकता ठीक से, वो दूसरे चौथे दिन जाके रेस्टोरेंट पे खाना खा रहे थे, तो लोगों ने सवाल किया कि ऐसा कैसे हो सकता है। किसी ने उनकी शर्ट उतार के वीडियो तो नहीं दिखा दी, आज तक किसी ने ये सबूत नहीं पेश कर सका कोई, उसमें कोई मेडिकल रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं होती, एक शर्ट उतार के दिखा रही होती है ना। ओपन हार्ट सर्जरी का तो अच्छा खासा वहाँ पे निशान होता है, लेकिन हमने यकीन कर लिया ये सोच के कि यार ठीक है, डॉक्टर्स कह रहे हैं, ये कह रहे हैं तो हुआ होगा। हमने तो कहा हुआ होगा। आप लोग जिस ढिठाई से बार बार ये बात कर रहे थे कि वो ढोंग कर रहा है, मजाक कर रहा है, मैं समझता हूँ इमरान खान ने शायद अपनी तरफ से तो उन्होंने एक कोशिश की है कि शायद इसके बाद ही जिस कौम को ये खुद फितना फैलाते हैं, ये झूठ फैलाते हैं, झूठ एक फितना होता है ना, ये झूठ फैलाते हैं, तो उसने कोशिश की है कि शायद जो एक छोटा सा तबका आज भी इनके हर एक झूठ के ऊपर अंधा बिलीव करता है, यकीन करता है, शायद उनको देख के ही असर हो जाए। तो खान साहब ये कह देंगे कि ये नाटक है, ये फोटोशॉप है, क्योंकि इनको समझ कोई नहीं है। आप खुद ही तो कहते हैं कि नून लीग वाले ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं है। मैं दावे से कहता हूं कि ये वीडियो अब वायरल होगी, जब लोगों तक पहुंचेगी तो देखकर ये कहेंगे ये मजाक है, ये प्लास्टिक का कोई जख्म लगाया हुआ है, ये जख्म असली हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये बंदा तो चल रहा था, वो वाकई चल रहा था। खान साहब आप चल रहे थे। अब इनको कौन समझाए कि 70 साल की उम्र तक भी आपने रोजाना हमेशा एक्सरसाइज की है, मतवाजन ग़िज़ा ली है, इनकी तरह कोई उस तरह के खाबे नहीं खाते, आप एक स्पोर्ट्समैन है, तो जाहिर है कि स्पोर्ट्समैन की जो हिम्मत होती है, हौसला होता है, वो आम आदमी से ज्यादा होता है। तो आपने वो सहारा लेकर बैसाखियों से 2 कदम चल के क्या दिखा दिया। ये लोग समझ रहे थे कि आपको जनाब गोलियां नहीं लगी। अब मैंने 10 बंदों से कम फोन करके बात की थी, वजीराबाद के उस मोड़ पे, उस जगह पे खड़े उस वक्त जो मौजूद थे, उन लोगों से मैंने खुद सवाल किया था कि यार मुझे असली वाकया बताओ, ये वीडियोस मत दिखाओ, मुझे बताओ तुम वहां थे, तुमने क्या देखा। तो तुमने कहा भाई एक बार एक तरफ से गोलियां चली, दूसरी बार दूसरी तरफ से गोलियां चली, और ये जो लड़का हमने पकड़ा था ये उसके अलावा था। और यहां कहा जा रहा है कि एक बंदे के हाथ में एक छोटी सी पिस्तौल थी, तो उसने क्या कर लेना था उससे। मैंने उस कंटेनर के जो लोहे की जो बैरियर थे उसमें से सुराख होते हुए देखे, वो चादर में से, आपने भी वीडियोस देखी होंगी कहीं ना कहीं, और वो लगे खान को टांगों के ऊपर, और वो सही कह रहा था। आज आपने देखे होंगे, मैं चला नहीं सकता क्योंकि फेसबुक कहता है कि ये मना है, फेसबुक कहता है ये मना है, पर फेसबुक को कौन समझाए कि यहां मन नहीं मानते भाई, जब तक ना देखे नहीं मानते। फेसबुक को कौन समझाए कि आप लोगों की वीडियो देखकर भी शायद ये ना माने, शायद इनको जब इमरान खान के पास ले जाया जाए तो उसके जख्म सामने अपनी आंखों से देखकर भी ये कहें कि उसने बाद में बनाए। इस तरह की मुनाफिक हैं हम भाई, हम इस हद तक चले गए हैं, मोहर लग चुकी है हम पे। तो खान साहब ने आज जो काम किया है, मैं सही बताऊं, मैं इस हक में नहीं था, मैं इस हक में नहीं था, क्योंकि खान साहब पाकिस्तान भर में 80% लोग, 80% लोग आपके साथ हैं, वो अफवाहों पे यकीन नहीं करते, वो झूठ पे यकीन नहीं करते, वो जो देखते हैं उसके ऊपर यकीन करते हैं, चाहे वो कोई भी कह रहा हो, वो सच के सिपाही हैं। तो हम सब ने तो, हमें तो पता चल गया था कि ये मामला है। और जाहिर है एक और बात भी है यार, पट्टी खोल के दिखाता आपको। एक सीन क्रिएट हुआ था जब वहां से, उस मौका से इमरान खान को उस वक्त गाड़ी में डालने के लिए पहले हेलीकॉप्टर का इंतजार किया, हेलीकॉप्टर नहीं आया, 15 मिनट तक जवाब ही नहीं आया। और उसके बाद जब
اس کو لے جانا تھا وہاں سے، تو وہ اپنی گاڑی میں جانا پڑا اور اس کو بھی مس لیڈ کیا گیا کہ جان بوجھ کے کہ 1.5-2 گھنٹہ لیٹ پہنچے وہ اور خون ضائع ہو اور اس سے عمران خان کی جان کو خطرہ ہو جائے، جب ویسے اس کی جان نہیں گئی تو اس طرح سے بھی کوشش کی گئی۔ اور ایسے میں جب اس نے کہا کہ مجھے میرے ہی بنائے ہوئے اس وقت کے ہاسپٹل میں لے جاؤ، کیونکہ وہاں کم سے کم اس کی جان کو اتنا خطرہ نہیں تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جن پولیس اسٹیشنوں میں اسی کی گورنمنٹ تھی نا، جن پولیس اسٹیشنوں میں خود کی حکومت ہوتے ہوئے وہ ایک پولیس میں رپورٹ نہیں درج کروا سکا، ایسے میں سرکاری اسپتال میں جاتا اور اسے کوئی بھی کچھ انجیکشن لگا دیتا، کوئی کچھ کر دیتا۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ اتنے بھولے ہیں؟ آپ اتنے بھولے نہیں ہیں یار۔ وہ ایک سسٹم سے لڑ رہا ہے، بڑی طاقت چاہیے ہوتی، بڑا ذہن چاہیے ہوتا اس کے لیے، اور وہ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں اس کے ساتھ کوئی خاص طاقت ہے، اس کے ساتھ کوئی خاص دعائیں ہیں۔ اب ہم دیکھتے تو ہیں کہ بزرگ ہیں، بچے ہیں، ہر بندہ ان کے لیے دعائیں کرتا ہے، صدقے دیتے ہیں یار۔ میں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے، لوگ عمران خان کے نام پہ لوگوں کو صدقے خیرات بانٹ رہے ہیں کہ یار اللہ پاک کس کو صحت دیتے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا واحد سیاستدان ہے جو ہم نے اس طرح سے دیکھا ہے۔ لیکن پھر بھی جب یہ پٹی لگی، واپس آتا ہوں وہاں پہ کہ جب شوکت خانم لے کر گئے تو یہ پروپیگنڈا کی وہاں پہ کیوں لے کے گیا؟ کیونکہ ان کی تیاری کچھ اور تھی سر، یہ امپورٹر سرکار کی تیاری کچھ اور تھی کہ یہ اس کو پمز لے جائیں گے یا جہاں پر بھی لے کر جائیں گے تو وہاں پہ ہم اس کو ٹھکانے لگا دیں گے۔ تو سر وہاں سے وہ گیا شوکت خانم، وہاں پہ جاتے ہی انہوں نے آپریشن کر دیا اور اس کو پٹی لگا دی۔ اب آپ کو کیا مطلب، آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ یہ جو باتیں اتنے دنوں سے کر رہے تھے وہ پٹی اسی وقت کھول کے دکھا دیتا؟ ایک وقت لگتا ہے، اتنے آپریشن کے بعد جب پٹی لگائی جاتی ہے تو کافی دنوں کے بعد وہ پٹی چینج کی جاتی ہے۔ تو یہ جب پٹی چینج کی تو اس نے جب سوشل میڈیا پہ آپ کے پروپیگنڈے دیکھے تو پھر اس نے یہ شاید اجازت دے دی سوچ کر کے وہ لوگ جو آج بھی کہیں نہ کہیں ان لوگوں کے انفلوئنس میں آ کے جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ مان لیتے ہیں، شاید یہ دیکھ کر ان کو سمجھ میں آ جائے کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا تھا۔ 3 گولیاں ایک ٹانگ پر لگی ہوئی ہیں، ایک گھٹنے سے اوپر اور 2 گھٹنے سے نیچے، یا شاید 2 گھٹنے کے اوپر ہے اور ایک گھٹنے کے نیچے ہے، اور ایک دوسری ٹانگ پر چھو کر گزری تھی۔ تو عمران خان بھی صحیح کہہ رہے تھے اس وقت کہ 4 تھیں، لیکن ڈاکٹروں نے جب کہا کہ 3 تھیں تو وہ 3 کا مطلب تھا کہ 3 تو اس میں پیوست ہو گئی تھیں اور ایک چھو کر گزری تھی۔ اتنا بڑا ڈرامے باز کوئی نہیں ہوتا میرے بھائی۔ اگر اس نے یہ ڈرامے بازیاں کرنی ہوتی تو اس کو 26 سال اس ملک میں حکمرانی کرنے نہ لگتے، اور اگر اس کے ساتھ کوئی تیسری طاقت ہوتی تب بھی اس کو 26 سال نہ لگتے۔ وہ پہلے بھی 2018 میں آپ کے اور ہمارے ووٹ کی طاقت پر آیا تھا، اور اب بھی اللہ نے چاہا۔ میں کسی کی بات نہیں کرتا، وہ سب فانی دنیا کے مال ہیں، وہ اللہ کے بنائی ہوئی مخلوق ہے، وہ خالق کے مقابلے میں نہیں آ سکتے نعوذ باللہ۔ تو اللہ نے اگر چاہا تو پھر سے یہ آپ کی طاقت سے ہی دوبارہ وزیر اعظم بنے گا۔ اللہ پاک اس کی زندگی کو سلامت رکھے۔ اور میں پھر سے یہی کہوں گا کہ جن کو ابھی بھی شک ہے، خدا کے لیے اللہ کا واسطہ، میں شاید یہ دوسری تیسری ویڈیو میں اینڈ پہ یہ کہتا ہوں، اللہ کا واسطہ ایک بار اپنے ملک کے لیے سوچ کر دیکھیے گا۔ ایک بار دیکھیے گا کہ 13-14 پارٹیز کے لوگ جو آپس میں لڑتے تھے، میں نہیں جانا چاہتا پھر سے ایک لمبی ڈیٹیل میں جو آپ کو شاید پھر بھی سمجھ میں نہ آئے، سوچ کر دیکھیے گا کہ آج وہ سب ایک ساتھ ہیں اور ایک شخص کے خلاف ساری طاقتیں ہو گئی ہیں۔ نیچے وہ ہے اکیلا اور اوپر اس کا رب، ہمارا رب۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔